जान खतरे में। जिसका तुमने कत्ल किया है वो लाला का बेटा वलीद खान था। मैं अपना पहला वार करूंगा। रेहान गाजी यूसुफ। आज मैं अलिफ से मिला, वही आंखें, वही मुस्कुराहट। बाद में मुझे एहसास हुआ कि ये सब कुछ करके भी वो अलिफ नहीं थी, वो इल्हाम थी। इल्हाम और रानिया के ऊपर मुसीबत आने वाली है। जाकर लाला को पता चल जाएगा कि सेहान गाजी ने कत्ल किया है मेरे बेटे का, तो वो दोनों को किडनैप कर कर रस्सी से बांध देता है अपने घर पर लाकर। और जैसे ही सेहान बचाने के लिए आता है तो वो उसकी कनपटी पे पिस्तौल रख देता है और कहता है कि अब तुम कैसे बचकर जाओगे। लेकिन लाला को ये पता नहीं होता कि उसके पीछे सेहान गाजी का बाप यानी कि यूसुफ गाजी भी गन लेकर खड़ा है, जो कहेगा कि मैं अपने बेटे को बचाऊंगा। अगर तुम्हें अपनी जान बचानी है तो तुम यहाँ से मेरे बेटे को सही सलामत जाने दोगे और इन दोनों लड़कियों को भी। इसीलिए यूसुफ गाजी दोनों को बचाकर ठीक सही सलामत ले आता है। लेकिन लाला को जैसे ही पता चलता है कि सेहान गाजी ने मेरे बेटे का कत्ल किया है तो वो उसके पीछे हाथ धोकर पड़ जाता है। बार बार कहीं ना कहीं छापे डलवाता है और अपने बंदों को भेजता है, लेकिन आखिरकार वो उसको ढूंढने में कामयाब हो जाते हैं। इधर इल्हाम जैसे ही तैयारी श्यारी कर कर अलिफ बनने की कोशिश करती है तो सेहान भी अपने आपे से बाहर हो जाता है। उसे नहीं लगता कि वो इल्हाम से नहीं बल्कि अलिफ से बात कर रहा है। वो सब कुछ भूल कर वो सारी दिल की बातें जो अलिफ से किया करता था इल्हाम से कह देता है। तो इल्हाम के दिल में भी सेहान के लिए मोहब्बत जाग जाती है, लेकिन वो ये नहीं सुनना चाहती थी कि ये सारी बातें वो इल्हाम से कर रहा है। यही सारी बात वो आकर अपने बाप को भी बताएगा कि आज मैं अलिफ से मिला था और मैंने उसके साथ बर्थडे सेलिब्रेट की और मैंने उससे दिल की सारी बातें कह डाली, लेकिन बाद में मुझे पता चला वो अलिफ नहीं बल्कि इल्हाम थी। ये सारी बातें सुनकर यूसुफ गाजी बहुत खुश होता है कि मेरा बेटा ज़िंदगी की तरफ लौट कर चला आ रहा है। वो चाहता है कि वो दोबारा से खुश रहने लगे और उसके बाप को माफ़ कर दे, लेकिन वो ऐसा कैसे कर सकता है जबकि उसका बाप को वो देखना नहीं चाहता, क्योंकि उसका वादा इल्हाम ने पहले ही ले लिया है सेहान से कि तुम कभी अपने बाप के घर नहीं जाओगे और ना ही उनसे वैसे मिलोगे जैसे तुम पहले मिला करते हो। क्या यही सज़ा उसके लिए काफ़ी है दुनिया में? ये सारी बातें सुन जैसे ही सेहान को याद आती हैं तो वो नहीं चाहता कि वो अपने बाप के पास जाए और कभी भी उसकी शक्ल देखे, लेकिन वो इल्हाम को पाना चाहता है। लेकिन वो ये भी नहीं बताना चाहता कि वो अलिफ को छोड़कर या उसकी मोहब्बत को भूल चुका है और इल्हाम को अपनाना चाहता है। लेकिन ये इल्हाम को कहीं ना कहीं सेहान से मोहब्बत हो चुकी है। वो चाहती है कि वो सेहान उसकी ज़िंदगी में आए जैसे वो अलिफ की ज़िंदगी में था। दूसरी तरफ वो रानिया को हौसला और हिम्मत देती है कि तुम्हें हिम्मत से काम लेना होगा। तुम्हें लगता है कि जो कुछ हुआ है उसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं थी, मुझे तुम पहले वाली रानिया चाहिए हो, क्योंकि जो कुछ भी हुआ है उसे एक बुरे हादसे की तरह समझकर भूल जाओ। जैसे कि मेरी ज़िंदगी में भी बहुत सारे तूफ़ान थे। फिर वो अपने दिल की सारी बात कहती है, किस तरह वो अपनी माँ से अलग होकर अपने बाप के साथ चली गई थी और उसका बाप उसे मारता भी था और उस पर जुल्म भी करता था और चीखता चिल्लाता था और मैं डर सहम कर एक कमरे में जाकर बैठ जाती थी और मुझे अपनी माँ बहुत याद आती थी। मेरी माँ ने मेरी जगह अलिफ को चूज़ किया, मुझे ये भी दुख और तकलीफ़ थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता मेरा बाप दुनिया से चला गया। जब मेरी माँ ने मुझे दोबारा बुलाने की कोशिश की तो मेरा दिल नहीं माना कि मैं उसके पास जाऊं, जबकि मुझे जब उनकी ज़रूरत थी तब वो मेरे लिए मुयस्सर नहीं थी बल्कि अलिफ के लिए थी। फिर वो मेरी माँ भी चली गई और फिर मेरा गुस्सा और नाराज़गी सारी अलिफ के साथ चली गई। फिर अलिफ भी मुझे छोड़कर चली गई। ये सारी कहानी कहीं ना कहीं सेहान सुन लेता है बाहर खड़े होकर। उसे लगता है कि बहुत ज़्यादा दुखी है इल्हाम भी, क्योंकि अलिफ के मुंह से जो कुछ उसने सुना था वो एकतरफा स्टोरी थी। वो ये बात का जिक्र कर देता है इल्हाम को और कहता है कि मुझे नहीं पता था कि तुम्हारी ज़िंदगी में बहुत सारी मुश्किलात थी, लेकिन मैं ये जानता नहीं था कि तुम्हारी जो भी कहानी है वो भी काफ़ी ज़्यादा दुखी है। मैंने अलिफ के मुंह से जो कहानी सुनी थी उसमें मुझे तुम बिल्कुल भी मज़लूम नहीं लगी, लेकिन आज तुम मुझे मज़लूम लगी हो, क्योंकि जो ज़िंदगी तुमने जी है मैंने भी जी है। मैंने भी बचपन में अपनी माँ को खो दिया था और मेरे बाप ने मेरे लिए चंदा को सिलेक्ट किया। चंदा ने हमेशा मुझे माँ जैसा प्यार दिया है, इसीलिए मैं उसकी इज़्ज़त माँ की तरह ही करता हूँ। तो लेकिन जो कसक मेरे अंदर है वो ये थी कि मेरी माँ ने मेरे साथ रहा करती थी साए की तरह, मुझे कभी अकेला नहीं छोड़ा था। इस बात का जिक्र वो ये भी करता है कि तुम्हारी माँ मरियम और अलिफ तुमसे बहुत मोहब्बत करती थी, लेकिन वो कभी तुम्हें बता नहीं सकी। तो बहुत ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है इल्हाम और कहती है काश मैं भी उनको बता सकती थी कि मैं भी उनसे उतनी मोहब्बत करती हूँ, लेकिन मेरे गुस्से की वजह से और मैंने अपनी एटीट्यूड दिखाने लगी थी अपनी माँ को। मुझे लगता था कि वो मुझे मनाएंगी और वो मुझे मनाती भी रही और मैं भी उनको तंग करना चाहती थी, लेकिन मुझे नहीं पता था कि
کہ میری ماں کے پاس زندگی کے چند ہی لمحات باقی ہیں جس میں میں کبھی بھی ان کا چہرہ دوبارہ کبھی نہیں دیکھ سکتی۔ یہ میں سب سے زیادہ میری بدقسمتی ہے کہ میں نے اپنی ماں کا آخری وقت پر چہرہ نہیں دیکھا اور نہ ہی اپنی بہن کا۔ شاید میں یہی ڈیزرو کرتی تھی، میری زندگی کی یہی سزا ہی میرے لیے کافی ہے۔ تو سیحان اسے حوصلہ اور ہمت دیتا ہے کہ تم ایک ہمت والی لڑکی ہو، تم ایسے رو کر اپنی سٹوری نہیں بتا سکتی، مجھے لگتا ہے کہ تمہیں حوصلے اور ہمت کی ضرورت ہے جو کہ تم ہو۔ دوسری طرف وزیر اپنی بہن کو ملنے آتا ہے تو کہتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں آپا، مجھے لگتا ہے کہ ہم دونوں کا اکٹھا رہنا بہتر ہے۔ لیکن لالا کا غصہ تو بڑھتا ہی چلا جا رہا تھا۔ یوسف غازی جیسے ہی اس کے ڈیرے پر جاتا ہے اس سے تعزیت کے لیے تو وہ اپنی مدد کی بھی پیشکش کرتا ہے۔ تب یوسف غازی کو پتہ نہیں ہوتا کہ جس قاتل کو وہ ڈھونڈ رہے ہیں وہ اسی کا بیٹا سیحان ہے۔ اس کو لگتا تھا کہ یہ سب کچھ جو کچھ ہوا ہے وہ غلط ہوا ہے، کیونکہ اس کو درد اور تکلیف لالا کی محسوس ہو رہی تھی، جس طرح اس کا اکلوتا بیٹا سیحان ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ اسے کچھ ہو گیا تو اس کے دل پر کیا بیتے گی۔ اسی لیے یوسف غازی بڑا دل کر کے لالا کے پاس جاتا ہے، لیکن لالا تو کسی اور ہی نگری میں گم نظر آتا ہے۔ وہ سارے بندوں سے دوبارہ سے انویسٹیگیشن کرتا ہے کہ مجھے ایک ایک بات جاننی ہے کہ اس دن فارم پر کیا ہوا تھا، تو اس کے آدمی اس کو ساری حقیقت بتا دیتے ہیں، جبکہ وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس نے ایک لڑکی کا ریپ کیا تھا اور اسے مار کر وہاں پر پھینک دیا تھا اور اسے بہت زیادہ زخمی حالت میں ہم چھوڑ کر آئے تھے۔ لیکن لالا کو اس بات سے ذرا فرق نہیں پڑا، اسے اپنے بیٹے کی درندگی پر کوئی بھی شرمندگی نہیں ہوئی، الٹا اسے اس بات کی تکلیف ہے کہ میرے بیٹے کو مار دیا گیا ہے اور جس نے مارا ہے میں اسے کبھی زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ سیحان کو لگتا تھا کہ وہ کھلم کھلا گھوم سکتا ہے کیونکہ اسے اپنے کیے گئے فیصلے پہ کوئی پچھتاوا نہیں تھا۔ اس بات کا ذکر وہ الہام سے کر چکا تھا، مجھے نہیں لگتا میں نے کچھ غلط کیا ہے، وہ کوئی اچھا آدمی نہیں تھا۔ جبکہ وہ اسے کہتی ہے کہ قتل ہی ہوتا ہے، تم اتنے ڈر گھوم رہے ہو، مجھے تو تمہاری بھی فکر لگی ہوئی ہے۔ سیحان کہتا ہے کہ میں نہیں ڈرتا اب کسی سے، مجھے نہیں لگتا مجھے ڈر کے جینا چاہیے۔ جو کچھ اس نے کیا کسی معصوم لڑکی کے ساتھ وہ اس کی سزا اسے ملی ہے، مجھے اس پر ذرا بھی پچھتاوا نہیں ہے۔ تو سیحان جانا چاہتا تھا لیکن پھر وہیں پہ رک گیا۔ تو الہام آ کر پوچھتی ہے تم ابھی تک یہاں سے گئے نہیں ہو؟ تو وہ کہتا ہے اس گھر سے میری بہت سی یادیں وابستہ ہیں، میں کیسے یہاں سے جا سکتا؟ اس گھر میں میری اور ایلف کی بہت ساری یادیں ہیں، اس لیے میں یہاں سے جانا بھی چاہوں تو نہیں جا سکتا، تمہارے ڈر کی وجہ سے میں چلا جاتا ہوں۔ لیکن ایلف کی بہن الہام اسے کہتی ہے کہ تمہیں میں نے کبھی نہیں کہا کہ تم چلے جاؤ، تم اس طرح کیوں کہہ رہے ہو؟ جبکہ سیحان اسے بتاتا ہے کہ اس نے زندگی کے کتنے حسین پل یہاں پر گزارے تھے۔ جب مجھے یہ پتا چلا تھا کہ میری زندگی اور زیادہ نہیں بچی تو میں اسے یہاں پر چھوڑنے آیا تھا، پھر مجھے لگا کہ میں اسے چھوڑ کر بھی زندہ نہیں رہ سکتا تو میں اسے واپس لے کر چلا گیا، اور تم جانتی ہو کہ وہ مجھ سے اتنی محبت کرتی تھی کہ میری سانسیں رکنے سے پہلے ہی اس نے اپنی سانسیں روک کر مجھے زندگی جینے کا موقع دیا ہے۔ اگر میں کبھی بھی ICU میں نہ ہوتا تو میں ایسا قدم اسے نہ اٹھانے دیتا اور آج ایلف میرے ساتھ ہوتی۔ لالا نے اپنی آدمیوں کو چاروں طرف پھیلا رکھا تھا اور ہر کہیں CCTV کیمرے ڈھونڈتا پھر رہا تھا کہ کہیں نہ کہیں مجھے فوٹیج مل جائے اس قاتل کی تو میں اسے زندہ درگور کر دوں۔ وہ اپنی آدمیوں کو بہت مارتا ہے اور کہتا ہے تمہارے ہوتے ہوئے میرے بیٹے کا قتل ہوا اور تم لوگ ویسے ہی کھڑے رہے، جبکہ اس کو دکھ نہیں کہ رانیہ کے ساتھ جو کچھ کیا ہے اس کے بیٹے نے، اس کو صرف اور صرف اس بات کی پڑی ہے کہ اس کے بیٹے کا خون ہوا ہے، لیکن اس کے بیٹے کا خون کیوں ہوا یہ لالا نہیں جاننا چاہتا۔ یہ اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہے کہ اس نے کسی لڑکی کی زندگی برباد کر دی ہے صرف اور صرف اپنی ہوس کی بھینٹ چڑھا کر، جبکہ لگتا تھا الہام کو کہ وہ قانونی طریقے سے رانیہ کا بدلہ لے سکتی ہیں۔ جب یہ کیس فائل ہوگا سیحان کے اوپر تو مجھے لگتا ہے الہام اس بارے میں ضرور سوچے گی، وہ رانیہ سے پوری کا پورا بیان دلوائے گی اور میڈیکل رپورٹس کے ساتھ اس کے بیٹے کو درندہ ثابت کر کے ہو سکتا ہے سیحان غازی کو کم سزا کے بعد اس کی جان بخشی ہو جائے اور الہام کی زندگی میں پھر سے بہار آ جائے، اور لگتا ہے سیحان دوبارہ سے الہام کو اپنائے گا آ کر، صرف اور صرف اس وجہ سے کہ وہ کہیں نہ کہیں ایلف کی بہن